पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की सेनेट में पार्लिमानी लीडर सेनेटर शहरी रहमान से सदर मुमलिकत से मुलाकात, बजट और सफारती उमूर पर तबादला ख्याल। इस मौके पर जारी बजट इजलास, कानून साजी और हालिया पाक भारत कशीदगी के हवाले से सफारती इक़दामात पर तफसीली गुफ्तगू हुई। शहरी रहमान ने सदर को सेनेट में बजट पर होने वाली बहस और पीपल्स पार्टी के मौसर किरदार से आगाह किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कमेटी की काविशों को सराहते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी और दीगर टीम मेंबर्स पर एतमाद का इजहार किया और इनकी सफारती कोशिशों की तारीफ की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत जना मेडिकल कॉम्प्लेक्स मंसूबे पर जायजा इजलास। वज़ीर-ए-आज़म के मंसूबे में तमाम मराहिल पर 100% शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। कहा, जना मेडिकल कॉम्प्लेक्स जदीद सहूलियात से आरास्ता अस्पताल होगा। इजलास में जना मेडिकल कॉम्प्लेक्स की तामीर पर पेशरफ से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। बताया, आलमी शोहरत याफ्ता कंपनियों ने जना कॉम्प्लेक्स में दिलचस्पी जाहिर की है। मेडिकल कॉम्प्लेक्स के लिए 600 कनाल अराजी के हुसूल का अमल जारी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने क्लिनिक ऑन व्हील्स के दूसरे फेज का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में मरियम नवाज ने कहा कि मरीजों को अद्वियात घरों तक पहुंचाई जा रही है। सेहत की सहूलियात आवाम की दहलीज तक पहुंचाना मेरा ख्वाब था। ये गाड़ियां पंजाब के हर जिले में आवाम को सेहत की सहूलियात फराहम करेंगी। मेरी सारी तवज्जो लोगों के मुफ्त इलाज को फराहम करने पर मरकूज है। पूरी कोशिश है कि आवाम की बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर सकूं। पाक अमेरिका ताल्लुकात में बड़ी पेशरफ्त। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने पाक भारत कशीदगी में सीज फायर के लिए अमरीकी सदर के किरदार को सराहा। सदर ट्रंप ने इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। अमरीकी सदर की दो तरफा इंसदाद दहशत गर्दी के मजबूत ताउन की तारीफ। अमरीकी सदर का पाकिस्तान के साथ बाहिमी फायदेमंद तजारती शराकतदारी में दिलचस्पी का इजहार। ईरान और इसराइल के दरमियान मौजूदा कशीदगी पर भी तफसीली तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का ईरान और इसराइल के तनाज़े के हल पर जोर। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सदर ट्रंप को दौरे पाकिस्तान की दावत भी दी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात करना मेरे लिए एजाज की बात है। व्हाइट हाउस में फील्ड मार्शल के एजाज में दिए गए ज़ोहराने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सहाफियों से गुफ्तगू। कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जंग से गुरेज करने पर शुक्रिया अदा करने के लिए मदऊ किया। पाकिस्तान और भारत दोनों जोहरी ताकतें हैं, ऐसे में फील्ड मार्शल का अमन को तरजीह देना काबिल तहसीन है। सदर ट्रंप ने बताया कि मुलाकात में ईरान से मुतालिक मामलात पर भी गुफ्तगू हुई। ज़म्न पाकिस्तान का नुक्ता नजर काबिल तवज्जो था। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने तारीख रकम कर दी। आसिम मुनीर व्हाइट हाउस में अमरीकी सदर से मुलाकात करने वाले पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन गए। ये मुलाकात पाक अमरीका ताल्लुकात में अहम मोड़ और अस्करी क़यादत के आलमी वक़ार की अक्कास है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का व्हाइट हाउस का तन्हा दौरा कौमी फ़ख्र की अलामत और पाकिस्तान की सफारती तारीख में एक संगे मील है। ये एक मजबूत मिसाल है कि आलमी ताकतें पाकिस्तान की अस्करी क़यादत को किस कदर अहमियत देती हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज में अमरीकी सदर ट्रंप के ज़ोहराने का बड़ा जंगमील करार दिया। कहते हैं, पाक अमरीका ताल्लुकात में ऐसी गर्मजोशी पहले कभी नहीं देखी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दौरे का शेड्यूल पहले से तयशुदा था। खित्ते में और खित्ते से बाहर इस दौरे के खुशगवार असरात मुरत्तब होंगे। पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमेरिका में शानदार पजीराई पर भारतीय घबराहट आया। फील्ड मार्शल की अमेरिका में मौजूदगी और सदर ट्रंप से मुलाकात पर भारत सख्त परेशान हो गया। भारतीय वजारत खारजा का बयान आलमी सतह पर भारतीय साख बचाने की नाकाम कोशिश साबित। पाकिस्तानी अफवाज को नुकसान पहुंचाने के दावे भी हक़ाइक़ के मुनाफी।
عالمی ذرائع نے پاک فضائیہ کی برتری کو تسلیم کیا۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے ججز ٹرانسفر اور سینیورٹی کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ مختصر فیصلہ آج ہی سنایا جائے گا۔ جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ نے سماعت مکمل کی۔ دوران سماعت جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن کے پاس تبادلے کا کوئی اختیار نہیں۔ جسٹس نعیم اختر اقبال نے استفسار کیا، کیا ماضی میں کسی جج کا آرٹیکل 200 کے تحت تبادلہ ہوا؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ماضی میں ججز ٹرانسفر کی کوئی مثال نہیں۔ ججز ٹرانسفر میں صدر اور وزیر اعظم کا کردار محدود ہے۔ بلاول بھٹو نے مشکل وقت میں دنیا بھر میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ مشکل وقت آیا تو ہر بچہ اور جوان ملک کے لیے لڑے گا۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں آصفہ بھٹو زرداری کا اظہار خیال، کہتی ہیں تعلیم کوئی آسائش نہیں بلکہ بنیادی حق ہے۔ خواتین پاکستان کی آبادی کا 50% ہیں۔ آپریشن وعدہ صادق سوم ایران نے اسرائیل پر 11ویں بار میزائل اور ڈرون داغ دیے۔ تل ابیب اور حیفا پر جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ طاقتور میزائل سیجل فائر۔ ایران کا درجن میزائلوں میں سے چند کا کامیابی کے ساتھ اپنے اہداف کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ ایران کی جانب سے میزائل فائر ہونے اور اسرائیلی حدود میں ڈرون اور راکٹ داخل ہونے پر سائرن بھی بجائے گئے۔ ایران صرف اپنے دفاع میں کارروائی کر رہا ہے، سفارتکاری کے لیے پرعزم ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی وضاحت، کہا ایران نے کبھی ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی اور نہ ہی آئندہ کرے گا۔ اگر واقعی ایسے غیر انسانی ہتھیار تیار کرنا چاہتے تو اس وقت سے بہتر کوئی موقع نہ ہوتا۔ دنیا کو اسرائیل کی جانب سے تنازع کو وسعت دینے کی کوششوں پر شدید تشویش ہونی چاہیے۔ IAEA کے سربراہ نے بھی ایران کی جانب سے ایٹمی ہتھیار بنانے کی تردید کر دی۔ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے سربراہ رافیل گروسی کا کہنا ہے کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنانے کی کوشش نہیں کر رہا تھا۔ اپنے بیان میں رافیل گروسی نے کہا کہ انہوں نے نتیجہ اخذ کیا تھا کہ ایٹمی ہتھیار بنانے کی مربوط کوشش نہیں ہو رہی۔ 60% یورینیم افزودہ کرنے پر شبہات تھے، لیکن ہم نے کبھی نہیں کہا تھا کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنا رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ایران اور عراق کے زائرین کی واپسی تیز اور ہر ممکن معاونت فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ اسحاق ڈار کی زیر صدارت پاکستانی شہریوں کی ملک واپسی کے عمل کا جائزہ۔ اسحاق ڈار کا اقدامات پر اطمینان کا اظہار۔ PIA کو وزارت خارجہ کے ساتھ رابطے میں رہ کر پاکستانیوں کے انخلاء کے عمل کو ہموار اور مؤثر بنانے کی بھی ہدایت۔ بھارت جنگ پر 100 سے زائد فلمیں بنانے جا رہا ہے۔ بھارت صرف فلموں میں ہی پاکستان سے جیت سکتا ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا پاکستان انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کی تقریب سے خطاب، کہا دنیا میں آئیڈیاز کی قدر کی جاتی ہے، بدقسمتی سے ہماری ترجیحات مختلف رہی ہیں۔ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اداروں کو سپورٹ کریں۔ نوجوان نسل کے لیے رہنمائی بہت ضروری ہے۔ والدین کو بھی چاہیے کہ وہ دیکھیں کہ بچوں کی توجہ کس چیز پر ہے۔